नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 180 पारा नंबर 19 हमारी जारी है। सूरह शूरा का आज आगाज होने जा रहा है आयत नंबर 1 से 28 तक इंशाअल्लाह आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे। सूरह शूरा मक्की सूरत है और अल्लाह ताला ने शायरों के मुकाबले में कुरान मजीद नाजिल किया, यानी उनकी क्योंकि उनको अरबों को, मक्का वालों को एटलीस्ट उनको बहुत ज़्यादा नाज था अपनी शायरी के ऊपर, तो फिर अल्लाह ताला ने कुरान के जरिए उनकी शायरी पर रोकथाम लगाया। आयत नंबर 1 है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो सीन मीम हुरूफ मुक़त्तआत। तिल का आयातुल किताबिल मुबीन, तिल का ये आयातु आयात हैं, यानी ये जो कुरान है अल किताबिल मुबीन वाज़े किताब की है। लअल्लका शायद कि आप बाक़िउन हलाक हो करने वाले हैं नफ्स का अपनी जान को, अल्लाह के नहीं यकूनु है वो मुमिनीन ईमान लाने वाले, यानी अहले मक्का कुरैश, क्योंकि वो ईमान नहीं ला रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान नहीं लाने का अंजाम मालूम था, तो इस वजह से रसूलुल्लाह उनके लिए बहुत ज्यादा परेशान होते थे। अब यहाँ पर एक दाई की सिफत बताई जा रही है कि जब भी कोई इंसान दाई बनेगा या फिर दीन का खैरख्वाह बनेगा तो उसको लोगों के लिए बहुत ज्यादा खैरख्वाही करनी पड़ेगी, यानी हमदर्द होना पड़ेगा, अपने अंदर लोगों के लिए वो जज्बात लाने होंगे। फिर है इन अगर नशा हम चाहें, नुनज़िल हम उतार दें अलैहिम उन पर, मिनस समाई आयतन आसमान से कोई निशानी, फदल्लत तो हो जाए अनाकुहुम गर्दनें उनकी, लहा उसके लिए, खादिईन झुकने वाली। यानी अल्लाह ताला ऐसा नहीं चाहता कि उनको जबरन मनवाए, और अल्लाह ताला अगर ये चाहते कि उनको जबरन मनवा लेते तो फिर अल्लाह पाक क्या करते, कोई ना कोई मौजज़ा ऐसा उतार देते, कोई आयत ऐसी उतार देते कि जिसकी वजह से ये कुफार मक्का जो है बस इनको मानना ही पड़ता, लेकिन अल्लाह ताला का ये उसूल नहीं है। वमा और नहीं यतीहिम आती उनके पास, मिन दिक्रिन कोई नसीहत, मिन रहमानी रहमान की तरफ से, मुहदथिन नई, इल्ला मगर कानू वो होते हैं अनहु उससे, मुरिदीन एराग करने वाले। यानी कोई भी कुरान की आयत उनके पास ऐसा नहीं है कि वो पुरानी बात आ रही है, यानी ताज़ी ताज़ी वही आती है उनको समझाने के लिए, इनको बार बार तरीके से समझाने के लिए। ये हमें भी बताया जाता है ना, किसी को जब समझाओ तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से समझाओ, अपने स्किल्स का इस्तेमाल करो। तो जब भी कुरान की कोई आयत आती वही आती, वो तो भी नई नई बातें लेकर आती, जैसे कि हम कुरान मजीद के अंदर एक तरीका देते हैं मूसा अलैहि सलाम का, कि एक ही किस्सा होता है लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर हर दफा अलग अलग पहलू से उसको बताया होता है, अलग अलग अंदाज से उसको बताया होता है। तो कुरान मजीद के अंदर कोई भी ऐसी बात नहीं आती जो हम कहें कि तो पुरानी बात भी है, यानी हर बात में कोई ना कोई नया पहलू है। तो इनके लिए भी नसीहतें आती, नए नए अंदाज से भी आती, लेकिन इनके दिल क्योंकि बीमार थे, तो जितने भी इनको तरीके समझा दिए जाते लेकिन उस पे क्या करते, उसके बावजूद ये एराज ही करते, मुंह ही फेर लेते। फकत पस तहकीक कज़्ज़बू उन्होंने जुटला दिया, फसयअतीहिम तो अन करीब आएंगे उनके पास, अम्बा खबरें, माँ उसके जो कानू थे वो भी उसका, वो मजाक यस्तहजिऊन वो मजाक उड़ाते, यानी इनके पास ऐसी खबरें भी आएंगी जिनसे इनका ताल्लुक होगा। ठीक है, क्योंकि इन्होंने क्या करा, आयात को अल्लाह के जिक्र को छुटलाया। क्या खबरें थी, जैसे कि जंग बदर में फतह मक्का, तो इसमें इनके लिए था, तो ये क्या करते थे, ये मानते नहीं थे और इस बात पे मजाक उड़ाते थे कि हाँ जरूर जो है जंग होगी और इस तरह से रसूलुल्लाह जो है जीत जाएंगे। ठीक है, तो इन खबरों के बारे में मजाक उड़ाते थे। अवलम क्या भला नहीं, यारो उन्होंने देखा, इलल अर्दी तरफ जमीन के, कम कितने ही अम्बतना उगाए हमने फीहा उसमें, मिन कुल्ली हर किस्म के, जौजिन करीम जोड़े उम्दा, यानी गौर व फिक्र से देखें, कोई सबक हासिल करें। यानी जब रसूलुल्लाह आए हैं और नबूवत का दावा कर रहे हैं तो ये भी उतना ही हक है, और वो जब भी कह रहे हैं कि ऐसी ऐसी, इनको बताया जा रहा है कि तुम्हें इस तमीज से मान जाओ, नहीं मानोगे तो फिर जंग भी होगी, तो ये तो बिल्कुल हकीर समझते थे मुसलमानों को। ठीक है, तो जब इनको ये चीजें बताई जाती तो ये मजाक उड़ाते, तो फिर इनसे कहा जा रहा है कि गौर करो, गौर और फिक्र से देखो और जमीन के अंदर
کتنی طرح کے اللہ تعالیٰ نے، کتنے قسم کے اللہ تعالیٰ نے جو ہے آ، ہر طرح کے پھل پودے اور یہ سب چیزیں دی ہوئی ہیں۔ ان فی ذالک لآیہ، بے شک اس میں البتہ ایک نشانی ہے، یعنی اگر تم غور کرو تو تمہیں پتہ چل جائے کہ حق ہے اور کیا باطل ہے۔ وما، اور نہیں، کانا ہے اکثرهم، اکثر ان کے مؤمنین، ایمان لانے والے، یعنی ان کے پاس جو ہے پچھلے انبیاء کرام بھی گزرے ہیں، پچھلی انہوں نے صورتحال دیکھی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ان کا وہ مذاق اڑانے والا، جھٹلانے والا رویہ نہیں ختم ہو رہا۔ تو اکثر کون ہے ان میں سے؟ ایمان نہیں لانے والے ہیں۔ وہ انا، اور بے شک کا رب آپ کا لہو العزیز الرحیم، البتہ وہ بہت زبردست اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یعنی یہ جو چاہیں وہ گزرے، یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے زبردست بھی ہیں اور رحم کرنے والے بھی ہیں۔ اب کیونکہ سورہ مکہ ہے اور رسول اللہ بہت زیادہ غمگین تھے لوگوں کے لیے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو تسلی دینے کے لیے بہت ساری آیات دی، جس میں کہ موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا۔ پھر وعید، اور جب نادا، پکارا، ربو کا، تیرے رب نے، موسیٰ کو، اب یہ کہاں تھے؟ یہ مدین سے واپس آ رہے تھے مصر کی طرف، موسیٰ علیہ السلام اپنی فیملی کے ساتھ، انیتی، کہ آؤ، القوما، ان لوگوں کی طرف، الظالمین، جو ظالم ہیں، یعنی رسول بن کر جاؤ قوم فرعون کی طرف، قوم فرعون کے، الا یتقون، کہ وہ نہیں، وہ ڈرتا، ٹھیک ہے۔ یعنی اب وہاں پر، کیونکہ ہمیں وہ قصہ ہم نے پہلے بھی پڑھ چکا ہے، اور اس میں یہی تھا کہ موسیٰ علیہ السلام آگ کو دیکھ کر گئے تھے، اور جب وہاں پر گئے تو ان کو آواز آئی، اور پھر ان سے کہا گیا کہ جوتے اتار کر آؤ۔ پھر وہاں پر ان کو بتایا گیا کہ تمہارا مشن کیا ہے، آگے ان کو مشن بتایا گیا، نبوت دی گئی، اور پھر کہا گیا کہ فرعون کی طرف جاؤ۔ قولا، کہا موسیٰ علیہ السلام نے، ربی، اے میرے رب، انی، بے شک میں، اخافو، میں ڈرتا ہوں، ان کے، یکذبون، وہ جھٹلا دے مجھے، ٹھیک ہے۔ اور کیوں انہوں نے اس طرح سے کہا؟ کیونکہ ان کو اپنا وہ واقعہ یاد ہے کہ مصر انہوں نے کس حالت میں چھوڑا تھا، اور مصر کی وجہ یہی تھی کہ ان سے ایک مصر کے ہی آدمی کا قتل ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے پھر یہ وہاں سے ہجرت کر گئے تھے۔ وَيَضِيقُ صَدْرِي، اور گھٹتا ہے سینہ میرا، وَلَا يَنْطَلِقُ، اور نہیں چلتی لسانی، زبان میری، فَأَرْسِلْ إِلَىٰ ہارون، تو بھیج دیجیے نبوت طرف ہارون کے، ٹھیک ہے۔ یعنی اپنی بتا رہے ہیں تکذیب کی وجہ بھی کہ مجھے کیوں جھٹلا دیں، کیونکہ میرا سینہ جو ہے گھٹتا ہے، میری زبان بھی جو ہے وہ صاف نہیں چلتی ہے، تو آپ کیا کریں، ہارون علیہ السلام کو میرا حمایتی بنا دیجیے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ہارون علیہ السلام موجود نہیں ہے، وہ تو مصر میں ہی ہے، لیکن ان کے لیے یہیں سے دعا کر رہے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام کو ان کے پاس بھیج دیجیے وحی کے ساتھ۔ وَلَهُمْ، اور ان کے لیے، علیہ، مجھ پر، ذنب، ایک گناہ ہے، فَأَخَافُ، تو میں ڈرتا ہوں، أَن يَقْتُلُونِ، کہ وہ قتل کر دیں گے مجھے، کیونکہ اس ٹائم پر بھی ان کے اوپر قتل کا ہی تھا کہ ان کو قتل کیا جائے گا، تو یہ وہاں سے راہ فرار حاصل کر لیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب ان کو وہی بات یاد آ رہی ہے کہ جس کنڈیشن میں میں نے مصر چھوڑا تھا، اگر اسی کنڈیشن میں اور اب زیادہ اتھارٹی کے ساتھ جاؤں گا فرعون کے پاس، تو پہلے ہی اس کے پاس ایک وجہ ہے مجھے قتل کرنے کی، ٹھیک ہے، تو اب میں یہ دوسری وجہ بھی دے دوں گا تو وہ تو فوراً ہی قتل کر دے گا۔ قال، فرمایا، کلا، ہرگز نہیں، فَاذْهَبَا، پس تم دونوں جاؤ، بِآیاتِنَا، ساتھ ہماری نشانیوں کے، انا، بے شک ہم، معکم، تمہارے ساتھ ہیں، مستمعون، خوب سننے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی ان سے کہا اللہ تعالیٰ نے کہ کچھ نہیں ہوگا، فکر مت کرو، اور تم دونوں جاؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں، تمہاری بات کو دھیان سے سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ موجود ہوں گے تمہارے ساتھ۔ فَأْتِيَا، پھر دونوں جاؤ، فرعون کے پاس، فَقُولَا، تو تم دونوں کہو، انا، بے شک ہم، رسول رب العالمین، رسول ہیں رب العالمین کے، ان، یہ کہ، ارسل، بھیج دو، معنا، ہمارے ساتھ، بنی اسرائیل کو، ٹھیک ہے۔ اب یہ ان کا ایک پیغام تھا، انہوں نے بنی اسرائیل کو وہاں سے آزاد کرنا تھا، اور بیسیکلی یہ بنی اسرائیل کی طرف ہی بھیجے گئے تھے نبی بنا کر، لیکن کیونکہ فرعون نے بنی اسرائیل کو قبضہ کرا ہوا تھا، تو اس لیے فرعون کے پاس یہ گئے تھے۔ قولا، اس نے کہا، علم، کیا نہیں، نوربی کا، ہم نے پالا تجھے، فینا، اپنے درمیان، ولیدن، بچہ سا، ولبثتا، اور ٹھہرا تو، فینا، ہمارے درمیان، من عمری کا، اپنی عمر میں سے، سنین، کئی سال، ٹھیک ہے۔ اب کیونکہ یہ ایک پیغام لے کے گئے، انہوں نے بتایا کہ میں تمہارا رب العالمین ہوں، یعنی رسول ہوں، تو اب ان کی بات کو حقیر کرنے کے لیے، یعنی وزن کم کرنے کے لیے اب کیا کر رہے ہیں، وہ تانے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔
یعنی تم آ کر اب کہہ رہے ہو کہ تم نبی ہو، حالانکہ تم تو وہی ہو نا جو ہمارے درمیان کئی سال، تقریباً 30 سے 40 سال، یعنی تم ہمارے درمیان میں رہے، تقریباً 30 سال تم ہمارے درمیان میں رہے، تم وہی ہو نا جو اب کہہ رہے ہو کہ میں رسول ہوں رب العالمین کا، ٹھیک ہے؟ وہ فعلتا، اور کیا تو نے، فعلتا کا کام اپنا، اللہ تھی وہ جو فعلتا کیا تو نے، وہ انتا اور تو من الکافرین ناشکروں میں سے ہے، یعنی تو نے جو وہ قبطی کا قتل کیا تھا، اب ان کو وہ ان کے گناہ بھی یاد دلا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ پہلے کیا کرا، وہ احسان یاد دلا رہے ہیں کہ تم کوئی بڑی چیز نہیں ہو، تم ہمارے درمیان میں سے ہی اٹھ کے گئے ہو۔ دوسرا کیا بتا رہے ہیں، ان کا گناہ یاد دلا رہے ہیں کہ تم بھول گئے ہو کہ تم جو کر کے گئے تھے، وہ جو تم کر کے گئے تھے کہ تم بھول گئے ہو، اور تم جو ہو پھر احسان فراموشی کر رہے ہو، ٹھیک ہے؟ یعنی تم ہمیں کافر کہہ رہے ہو، حالانکہ تم بھی اس کافروں کے بیچ میں رہ رہے تھے، ٹھیک ہے؟ یعنی تم بھی کافر ہی تھے، یعنی ہمیں کافر کہہ رہے ہو کہ ہم ایمان والے نہیں ہیں، حالانکہ تم بھی ہمارے ہی بیچ میں پلے بڑے ہو۔ اولا اس نے کہا، فعلتها، کیا میں نے اسے، اذن تب، وانا اور جبکہ میں، من الضالین راہ بھولے ہوئے میں سے تھا، یعنی موسیٰ علیہ السلام جواب دیتے ہیں کہ بالکل وہ مجھ سے ہو گیا تھا ایک عمل، اور میں بھولے ہوئے، اس ٹائم پہ گمراہ تھا، یعنی بھولے ہوئے میں سے تھا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب یہاں پر نا ایک بڑا ہی نارمل سنیریو دکھایا جا رہا ہے، یہ وہ سنیریو ہے جو نارمل آج بھی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ جو بھی دین کا دعویٰ کرتے ہیں یا دین پر عمل کرنے کا بھی دعویٰ کرتے ہیں، تو ان کو ان کی نا وہ والی باتیں یاد دلائی جاتی ہیں، ہاں تم وہی ہو نا جو آج پردہ کر رہی ہو، جو اتنا تیز میک اپ کرتی تھیں اور خوب محفل کی جان ہوتی تھیں تم، اور اتنا فیشن تمہارا، تو فیشن بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ہوتا تھا، اب تم ہی ہو کہ تم ماشاءاللہ اب کور بھی کر رہی ہو، اچھا برقع بھی پہن رہی ہو، اچھا تم ہی ہو، یعنی آپ کی وہ چیزیں یاد دلائی جاتی ہیں جو آپ کر کے چھوڑ چکے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تم ہی ہو نا جو تم مارکیٹ میں گھنٹوں گھنٹوں ایک اپنے حساب کا جوڑا دیکھنے کے لیے گھومتی پھرتی تھی دکانوں دکانوں، اور اب تم ہو کہ ایک جوڑے سے بس تم سیٹسفائیڈ ہو گئی ہو، تم ہی تو تھی جو ہزاروں روپیہ خرچ کرتی تھی ہمارے بیٹے کا یا اپنے شوہر کا، اور اب تم ہی ہو جو تم بدل گئی ہو، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ کی وہ غلطیاں، وہ کوتاہیاں، ٹھیک ہے، وہ عمل جو آپ نے پہلے کیے تھے، وہ آپ کو یاد دلائے جاتے ہیں، کیوں یاد دلائے جاتے ہیں؟ تاکہ آپ کے جو اب عمل کر رہی ہیں اس کو حقیر دکھانے کے لیے، کہ تم کوئی اپنے آپ کو بڑی چیز مت سمجھو، حالانکہ وہ سمجھ بھی نہیں رہا ہوتا، پھر ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل یہ مجھ سے ہوا تھا اور میں نے یہ کیا تھا، لیکن یہ میں نے بھولے ہوئے میں سے کیا تھا، یعنی میں نے یہ جان بوجھ کے نہیں کیا تھا، یہ بس مجھ سے ہو گیا تھا، اس ٹائم پر نہیں مجھے اتنی سمجھتی ہو، یہ میں نے ناواقف لوگوں میں سے تھا تو یہ مجھ سے ہو گیا تھا۔ ففررت، پھر بھاگ گیا میں، منکم تم سے، لما جب خفتکم ڈرا میں تم سے، فوہب لی تو عطا کیا مجھے ربی میرے رب نے، حکمن حکم، وجعلنی اور اس نے بنایا مجھے، من المرسلین رسولوں میں سے، ٹھیک ہے؟ یعنی جب میں یہاں سے چلا گیا اور 10 سال کے قریب مدین میں گزارے، پھر واپس آیا مصر کی طرف، تو مجھے میرے رب نے کیا کرا، نبوت عطا کر دی، حکمن یعنی نبوت عطا کر دی، بالکل میں نے وہ حرکت کری تھی، نادانی میں کری تھی، جان بوجھ کر نہیں کری تھی، پھر تمہارے خوف سے، کیونکہ کسی نمائندے نے بتا دیا تھا کہ تمہیں قتل کرنے کی طرف آ رہے ہیں، تمہارے خوف سے میں ڈر کے وہاں سے بھاگ گیا تھا، اور لیکن میں اب دوبارہ جو میں نے مصر کی طرف آنے کی ہمت کری تو اللہ تعالیٰ نے مجھے نبوت دے دی، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ ڈینائی نہیں کر رہا ہے، وہ یہ نہیں کرنا ہی نہیں ہو، بس نہیں ڈینائی نہیں کر رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہوا تھا، ٹھیک ہے؟ تو ہمارے لیے بھی کیا ہے کہ اگر بھائی جو پرانے عمل کرے تھے تو واقعی وہ کرے تھے، اب ڈینائر کی کیا سچویشن ہے جب اتنے سارے گواہ موجود ہیں؟ تو نہیں ہیلا سازی کرنا، نہیں بہانے بازی کرنا، کہنا ہے کہ ہاں بالکل ہوا، جہالت میں ہوا، اس ٹائم پر علم نہیں تھا اور بہت ساری چیز اس طرح کر گئے جس کا ہمیں پتہ نہیں تھا، اور اللہ سے آج بھی شرمندہ ہیں، اور اللہ سے آج بھی توبہ کی درخواست کرتے ہیں کہ اللہ توبہ قبول کریں ہماری، ٹھیک ہے؟ پھر ہے آگے، وطل کا، اور یہ نعمتون احسان، تمنوہا تم نے احسان کیا، علیہ مجھ پر، یعنی تمہارے گھر میں جو میں پلا، ان ابتا کہ تو نے غلام بنایا بنی اسرائیل کو، یعنی میں تمہارے گھر میں اس لیے پلا، اس کی وجہ یہ تھی کہ تم نے بنی اسرائیل کو اپنا غلام بنا لیا تھا، ٹھیک ہے؟ نہیں تو میں اپنے گھر میں ہی پلتا، ساتھ میں انہوں نے غلام بھی بنایا تھا، اور دوسرا ظلم کیا کیا تھا، یہ بیٹوں کو مار رہے تھے، بیٹوں کو قتل کر رہے تھے، تو اس لیے تمہارے گھر میں مجھے آ کے پلنا پڑا، یعنی تم نے اگر اتنی ویئرڈ سچویشن نہیں کریٹ کی ہوتی اس ٹائم پر، اس دور میں، تو میں اپنے گھر میں ہی پلتا اپنے ماں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ بہرحال ماں کے ساتھ تو رہے تھے یہ اپنی،
लेकिन जाहिर सी बात है सेकंड मदर के थ्रू रहे ये, कि वो इनकी दूध पिलाने वाली माँ बनी रही, हालांकि हकीकी माँ थी वो। ठीक है, तो ये सिचुएशन क्रिएट किसने की थी? ये की तो फिरौन नहीं थी। तो वो बताते हैं कि तुमने वाकई एहसान किया था अपने घर में, मुझे पाला पोसा और बड़ा किया, और तुमने मुझे बहुत तौर तरीके सिखाए, लेकिन वो सारे इस वजह से वो हुए क्योंकि तुमने वो सिचुएशन इस तरह की बना दी थी। कौला कहा फिरौन, फिरौन ने, वमा रब्बुल आलमीन, और क्या है रब आलमीन, यानी रब्बुल आलमीन तुम्हारा कौन है, कहाँ है, क्या है? यानी हमने खिलाया पिलाया तुम्हें और तुम कहते हो कि मैं नुमाइंदा हूँ रब्बुल आलमीन का। ठीक है, ये कह रहे थे ना कि मैं रसूल हूँ रब्बुल आलमीन का, तो वो क्या है रब्बुल आलमीन? कौला, उसने कहा, रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा, रब है आसमानों और जमीन का और जो कुछ दरमियान है उन दोनों का। इन कुंतुम मूकिनीन, अगर हो तुम यकीन करने वाले। ठीक है, अब क्योंकि जाहिर सी बात है ये सिफात वही बता सकेगा जो रब की मारिफत जिसको हासिल होगी। ठीक है, तो उन्होंने बड़े ही नॉर्मल अंदाज में बताया कि तुम्हें पता है रब्बुल आलमीन कौन है? ये वही रब्बुल आलमीन है जो आसमानों और जमीन का है। ठीक है, यानी एक कोई छोटी हस्ती का मैं तुमसे नहीं कह रहा हूँ कि मैं रब्बुल रसूल हूँ रब्बुल आलमीन, उस हस्ती का बता रहा हूँ जो तुम्हारा भी रब है। कौला, उसने कहा, लिमन, उसको जो हौलहू उसके इर्द गिर्द थे, अला, क्या नहीं तस्तमिऊन, तुम गौर से सुनते? ठीक है, यानी अब क्या कर रहा है वो, रसूल इनकी बात को जो है मूसा अलैहिस्सलाम की बात को इग्नोर करने के लिए अहले दरबार से कहता है कि देखो ये मेरे सिवा किसी और को रब कह रहा है, क्योंकि ये तो अपने आप को रब का दावा कर चुका था ना कि मैं हूँ रब तुम सबका। अब इनकी बात को इग्नोर करते हुए, अब इनकी बात पे तवज्जो नहीं दे रहा, हालांकि क्वेश्चन खुद कर बैठा था, अब लेकिन आंसर मिल रहा है तो इग्नोर कर रहा है कि कोई तुम देख रहे हो अहले दरबार कि ये क्या कह रहा है, मतलब मैं नहीं हूं रब, इसका पता नहीं कौन है। कौला, उसने कहा, रब्बुकुम, रब तुम्हारा, व रब्बु आबाइकुम, और रब तुम्हारे आबा और अजदाद का, अव्वलीन, जो पहले थे। यानी अहले दरबार कहते हैं कि वो कह रहा है कि तुम्हारा रब और तुम्हारे रब आबा और अजदाद का जो पहले थे। कौला, उसने कहा, इन्ना, बेशक, रसूलुकुम, रसूल तुम्हारा, अल्लजी, वो जो उर्सिला, भेजा गया, इलैकुम, तरफ तुम्हारे, लमजनून, अलबत्ता मजनून है। अब ये फिरौन ने कहा तकब्बुर के साथ, ठीक है, अपने दरबारियों से, कि ये हैं देखो तुम्हारे रसूल, और और ये कौन है, ये मजनून है। ठीक है, मतलब बहकी बहकी सी बातें कर रहे हैं कि कोई रब्बुल आलमीन है और जो रब आसमान और जमीन का रब है, और ये बहकी बहकी ये देखो ये रसूल है तुम्हारे, यानी बात को बिल्कुल हकीर करने के लिए, मजाक उड़ाना और तकब्बुर के साथ। कौला, उसने कहा, रब्बुल मशरिक़ि वल मगरिब। ठीक है, हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम की इन्होंने बात काट दी थी, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम फिर अगेन उसी टॉपिक पे आ जाते हैं जिस टॉपिक पर ये सवाल इसने किया था कि वमा रब्बुल आलमीन। कौला, उसने कहा, रब्बुल मशरिक़ि वल मगरिब, रब है मशरिक और मगरिब का, वमा बैनहुमा, और जो उन दोनों के दरमियान है, इन कुंतुम ताक़िलून, अगर हो तुम अक्ल रखते। ठीक है, यानी जाहिर सी बात है इनको मारिफत हासिल थी, तो इन्होंने फिर से दोबारा बताया कि पूरे कायनात का, वमा बैनहुमा हुमा, यानी और उन दोनों के दरमियान जो, यानी पूरे कायनात का रब है तुम्हारा वो। लेकिन अगर तुम जो हो कुछ अकल से काम लो तो तुम्हें पता चले। ठीक है, यानी ये टॉपिक जो है डाइवर्ट कर रहा है, और ये अक्सर ऐसा होता है कि कोई नादानी में आपसे एकदम क्वेश्चन कर बैठता है कि आप क्या कर रही थी। ठीक है, फिर आप जो है आपको मौका लग जाता है, आप कहती हैं हाँ वो मैं कुरान पढ़ रही थी और एक सबक था और मुझे करना था और इस तरह से मैं सीख रही थी। तो सामने वाला घबरा के एकदम से आप देखेंगे टॉपिक चेंज कर देगा, अच्छा अच्छा वो तुम, अच्छा उस टाइम पे तुमने क्या किया था, वो मैं ये, मतलब तुम आपकी बात को कंटिन्यूस रखने की बजाय वो क्या करता है, काट देता है कि कहीं आप ऐसा नहीं हो कि उससे कह दो कि भाई ये टाइम जो है तुम्हारे लिए भी फ्लेक्सिबल है, तुम भी आके सीख सकती हो, तुम भी पढ़ सकती हो, तो वो घबरा के फौरन से वो टॉपिक चेंज कर देगा। और ये हम बड़े ही अक्सर बेशतर अपने अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ मामला करते हुए देखते हैं कि जब उनको ये बता रहे होते हैं कि इस तरह से सीखो, ये चीज ऐसे हो सकती है, ये तजवीज से कुरान पढ़ना चाहिए, तो वो फौरन से टॉपिक बदल देते हैं और फौरन से कोई ना कोई हीला साजी कर रहे हैं कि कहाँ टाइम है हमारे पास, ये होता है वो होता है, तो इस तरह से हीला साजी करके टॉपिक चेंज कर देते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे तरीका क्या दिखाया जा रहा है कि जो मूसा अलैहिस्सलाम का फोकस था, मूसा अलैहिस्सलाम डाइवर्ट नहीं हुए। ठीक है, उनको हालांकि फिरौन ने काफी डाइवर्ट करा, यानी मूसा अलैहिस्सलाम से अभी मुखातिब था। आप सिनेरियो देखे ना कि मूसा अलैहिस्सलाम सामने खड़े हैं और मूसा अलैहिस्सलाम से मुखातिब है,
क्वेश्चन मूसा अलैहिस्सलाम से करा, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम जैसे ही आंसर करा अपना रुख अपने दरबारियों की तरफ कर लिया, ठीक है। यानी इस पूरा फिजिकल पोस्चर के साथ उसने मूसा अलैहिस्सलाम को इग्नोर करा, ठीक है। ये बिल्कुल महसूस करें कभी इस तरह हुआ हो आपके साथ कि आप किसी से बात कर रही हैं और उनने बात करने के दौरान में ही आपको किसी और के साथ जो है इग्नोर कर दिया, कहीं और रुख कर लिया, तो कैसा अजीब सा वियर्ड होता है ना। हम तो तब जाते हैं, हम तो उठ के चले जाते हैं, नाराज हो जाते हैं या बुरा मान जाते हैं, ठीक है, या गुस्सा आ जाता है। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम वही काम नेचर के साथ यानी ठहराव के साथ खड़े हैं। हालांकि उसने अपनी गुफ्तगू दरबारियों के साथ शुरू कर दी है कि तुम देख रहे हो ये क्या कह रहा है, ठीक है, पता नहीं कौन सा रब है और तुम्हारा भी रब था, और ये को देखो ये रसूल है तुम्हारे जो मजनून है, अजीब अजीब सी बातें कर रहे हैं, बहकी बहकी सी, ठीक है। यानी दरबारी भी बातें कर रहे हैं फिरौन से, फिरौन भी बस बातें कर रहा है दरबारी से, ठीक है। यानी बिल्कुल मूसा अलैहिस्सलाम को इग्नोर कर दिया, ठीक है, यानी दूसरे की तरफ अपना रुख कर लिया। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम फिर अगेन जब वो खामोश हो जाते हैं फिर अगेन अपना टॉपिक शुरू कर देते हैं, ठीक है। वही पॉइंट जिस पॉइंट पे उन्होंने अपनी बात खत्म करी थी, ठीक है, फिर अगेन उसी पॉइंट पर आ जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये हिकमत है। यानी जब आप तबलीग का काम करने जा रहे हैं, या एटलीस्ट, क्योंकि तबलीग का काम करने के लिए ये नहीं कि कोई आप कोई ड्रेस कोड पहनेंगे और कोई जमात निकलेगी, भाई अब जा रहे हैं हम तबलीग का काम करने, ठीक है। तबलीग चलते फिरते होती है, इर्द गिर्द सराउंडिंग में, यानी हर वक्त आप कर सकते हैं, ठीक है। कोई एक नया तमका लगाने की जरूरत नहीं है, कभी भी अल्लाह आपको मौका दे सकते हैं। लेकिन जब वो मौका मिल जाए तो उसमें अपनी अना को हटा करके सिर्फ अपने अंदर वही तड़प जो रसूलुल्लाह के अंदर थी, ठीक है, यानी इंसानों की खैर ख्वाही, ठीक है, अंजाम सामने वाले का पता हुआ, एकदम खैर ख्वाही के साथ, ठीक है। तो उस खैर ख्वाही के साथ जो है आप जो है वो बात को बता दें, ठीक है। तो ये वाली चीज जो है ना ये मैटर करती है। मुझे एक बात याद आ रही रमजानों में, मैं ऐसे ही बाहर पार्क में बैठी हुई थी और मैं अपना कुरान पढ़ रही थी, ट्रांसलेशन रिवाइज कर रही थी। कुछ बच्चे आ गए मेरे पास, नॉन मुस्लिम ही, और वो काफी दिन से मुझे ऑब्जर्व कर रहे थे। वो आके पूछते हैं आंटी आप ये क्या पढ़ रही हैं, तो मैंने कहा ये अरबी है। तो मुझसे कहते हैं अच्छा आप पढ़ के सुनाइए। मैंने सिर्फ उनको जस्ट रीडिंग पढ़ के सुनाई, उनको तिलावत करके सुनाई, उन्होंने बड़ी ही एंजॉय करी। और आई थिंक मैंने उनको ट्रांसलेशन शायद नहीं बताई थी क्योंकि वो मुझे मुनासिब नहीं लगी, मुझे लगा ये भी ट्रांसलेशन जैसे ही बताऊंगी भाग जाएंगे, ठीक है, हो सकता है इनके पेरेंट्स इनके ऊपर बैन लगा दें। तो उन्होंने क्योंकि मुझसे कहा था कि ये वाला टेक्स्ट बताया, उन्होंने मुझे यहाँ से यहाँ तक पढ़ के सुनाइए। तो मैंने उनको वहां से वहां तक पढ़ के सुनाया। फिर उन्होंने मुझसे क्वेश्चन किया कि आपको ये समझ आ रहा है। मैंने कहा बिल्कुल मुझे ये समझ आ रहा है। आपको ये लैंग्वेज आती है? मैंने बिल्कुल मुझे ये लैंग्वेज आती है, ठीक है। यानी सामने वाले का उतना ही मुतालबा कि दूसरा इंसान भाग भी नहीं जाए, ठीक है। और उसके हिसाब से अब यहाँ पर कोई मैंने तमके नहीं लगाए हुए थे कि मैं तबलीग करने के लिए निकली हुई हूँ। अल्लाह ताला आपको खुद से मौके फराहम कर देते हैं, ठीक है, खुद से मौका दे देते हैं। अब ये आपके ऊपर है कि आपने जो है उस मौके का कैसे फायदा उठाना है, घबरा जाना है, ठीक है, या फिर अपनी ईगो को लेकर आ जाना है, ठीक है। अब ये हमारे ऊपर है, ठीक है। अल्लाह ताला हर वक्त हमें मौके दे रहे हैं। और ये मूसा अलैहिस्सलाम के अभी तक की जो आयत हमने पढ़ी है, इसमें बहुत सारे अमल हैं हमारे लिए तबलीगी के पॉइंट से, कि किस तरह से हमने अपनी पर्सनालिटी को ढालना है और कैसे हमने अपने आप को हर वक्त के लिए प्रिपेयर रखना है कि कभी भी कोई मौका आए तो आपसे जो है वो मिस ना हो। आपको ये हसरत, ये तो हसरत रह जाए कि थोड़ी सी और एफर्ट हो सकती थी, थोड़ी सी और मजीद चाहत, मजीद और अच्छे तरीके से चीज को आगे डिस्क्राइब किया जा सकता था, ये हसरत तो बाकी रह जाए। लेकिन ये ना हो कि आपके पास ऑप्शन आया और आपने उसको जाया कर दिया, जाया करने वाला आपके अंदर नहीं रह जाए, ठीक है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।